इब्लीस ने हजरत हव्वा को बहकाने की कोशिश की। इसी निस्बत से चांद की 13, 14 और 15 तारीखों को अयामुल बैस कहते हैं। हम दुआ की कबूलियत में बहुत जल्द नाउमीद होने लगते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी दुआओं के हिस्सार में प्रोग्राम दुआ के साथ मैं हूं फायजा जुनैद। इंसान खता का पुतला है। खताएं इंसान से हो जाती हैं, जिसकी उसे सजा भी मिलती है। खताकार कोई भी हो, वो किए की सजा पाता है। हजरत आदम व हवा जन्नत में सुकूनत पजीर थे। इजाजत थी कि इस वसी व अरीज जन्नत में जो कुछ चाहो बगैर मेहनत व मुशक्कत के खाओ। सिर्फ शजरे ममनुआ के करीब मत जाना, इसका फल तनावुल ना करना, वरना नाफरमानों और सितमगारों में शामिल हो जाओगे। इब्लीस ने उन्हें अपने मकरो फरेब से बहिश से निकलवाने की गर्ज से बहकाया और वो बहकावे में आ गए। खुदा ने तुम दोनों को उस दरख्त से सिर्फ इसलिए मना फरमाया है कि तुम दोनों फरिश्ते ना हो जाओ, या उनमें से ना हो जाओ जो हमेशा जिंदा रहेंगे और कभी ना मरेंगे। और कसम खा कर कहा, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूं। जनाब आदम शैतान के बहकावे में ना आए और ये कहकर बात को रद्द कर दिया कि ये इब्लीस का फरेब है। मैं क्यों इस फेल का इर्तकाब करूं जिससे मेरे परवरदिगार ने मुझे मना फरमाया है। जनाब आदम को फरेब देने में नाकामी के बाद इब्लीस ने हजरत हव्वा को बहकाने की कोशिश की। कहने लगा, खुदा ने जिस दरख्त को आप पर हराम किया था हलाल कर दिया है। हजरत हव्वा उसके बहकावे में आ गई और फल खा लिया। फिर हजरत आदम को खाने पे आमादा किया। हुक्म खुदा की नाफरमानी हुई। आदम व हवा लिबासे जन्नत से महरूम कर दिए गए और जन्नत से निकालकर जमीन को उनका मस्कन बना दिया। रसूल खुदा फरमाते हैं, जब आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब की नाफरमानी की तो अर्श के करीब से एक सदा आई, ए आदम, मेरी रहमत से निकल जाओ, क्योंकि जो मेरी नाफरमानी करता है वो यहाँ नहीं रह सकता। ये सुनकर आदम व मलाइका रोए। फिर खुदा ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा, जो उन्हें जमीन पर ले आए। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर लाया गया तो उनका जिस्म स्याह पड़ गया। मलाइका उन्हें इस हाल में देखकर फरियादो गिरिया जारी करने लगे। उनकी आवाजें बुलंद हुई। सबने बारगाए वहदियत में अर्ज की, ए पालने वाले, आपने एक मखलूक पैदा की, उसमें रूह फूंकी, फिर फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया। आपने एक गुनाह के बदले में उनके सफेद जिस्म को स्याही में बदल दिया। आसमान से सदा आई, ए आदम, तुम रोजा रखो। वो चांद की 13 तारीख थी। रोजा रखा, 1/3 स्याही कम हो गई। और फिर अगले दिन रोजे रखे तो तमाम जिस्म की स्याही जायल हो गई। इसी निस्बत से चांद की 13, 14 और 15 तारीखों को अयामुल बैस कहते हैं। शैतान आदम व हव्वा के जन्नत से निकल जाने पर बहुत खुश था, क्योंकि वो अपने मकसद में कामयाब हो गया था। जबकि आदम व हव्वा सख्त परेशान थे। उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ किया, बारगाह खुदा में आजिज़ी व इंकिसारी और आहजारी के साथ बख्शिश की इल्तिजा की और दिलो जान से तौबा की। ए हमारे पालने वाले, हमने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, और अगर तू हमें मुआफ नहीं फरमाएगा और हम पर रहम नहीं करेगा तो नुकसान उठाने वालों से हो जाएंगे। खुदावंद कुदुस ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई। वह मगरिब का वक्त था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने 3 रकत नमाज पढ़ी। 1 रकत अपनी खता की मुआफ़ी के लिए, एक हजरत हवा के लिए और एक कबूलियत तौबा के लिए। फल खाने और तौबा कबूल होने में 300 साल की मुद्दत लगी। अंबिया के इम्तिहान बहुत तवील होते हैं, इसीलिए कबूलियत दुआ में इतना वक्त लग गया। हम दुआ की कबूलियत में बहुत जल्द नाउमीद होने लगते हैं, जो कि नाशुक्री है। हमें अपनी नाफरमानियां और गुनाह नजर नहीं आते, जिनकी वजह से हम आजमाइशों में मुब्तला किए जाते हैं। खुदा ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, क्या मैंने तुम्हें शजरे ममनुआ के करीब जाने से रोका नहीं था? मैंने बताया नहीं था कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है?
انسان ہمیشہ اپنے کیے کی سزا و جزا پاتا ہے۔ انسان پر حق و باطل، نیکی اور برائی واضح کر دی گئی ہے اور عمل میں مختار بنا دیا گیا ہے، اور اپنے ارادے سے نیکی کی طرف بھی جا سکتا ہے اور برائی کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ نیکی پر جزا ہے اور برائی پر سزا ہے۔ جناب آدم و حوا کو اسی زمین پر اتارا گیا جس میں محرومی، محنت و مشقت، سختی، آزمائش اور امتحان کے ڈیرے تھے۔ آدم و حوا میں جدائی تھی۔ رسول خدا نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب تعالیٰ سے التجا کی کہ میری حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات کروا دیں۔ التجا قبول ہوتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا کہ آپ کو خدا نے دستے قدرت سے تخلیق فرمایا، آپ کے جسم میں روح پھونکی، ملائکہ کو حکم دیا کہ آپ کو سجدہ کریں اور بہشت کو آپ کے لیے مباح کیا، آپ سے بے واسطہ گفتگو کی، شجر ممنوعہ کے پاس جانے سے منع فرمایا، آپ اس کو ترک کرنے پر صبر نہ کر سکے، اپنی خواہش کو ضبط نہ کر سکے، ابلیس کے بہکاوے میں آ گئے اور اس کی اطاعت کی۔ پس آپ نے ہم سب کو اپنی نافرمانی کے سبب بہشت سے باہر نکلوایا۔ حضرت آدم علیہ السلام بولے، اے فرزند، میرا دشمن میرے پاس مکر و فریب کے ساتھ آیا اور خدا کی قسم کھائی اور خیر خواہ بن کے کہا، اے آدم، میں تیرے لیے غمگین ہوں، مجھے تم سے الفت ہو گئی ہے، دکھ یہ ہے کہ تم جلد اس مکان اور موجودہ حالت سے علیحدہ کر دیے جاؤ گے اور ایسی حالت میں رکھے جاؤ گے جو تم پسند نہیں کرتے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ابلیس سے پوچھا، اس مصیبت سے بچنے کا حل کیا ہے؟ تو شیطان بولا، میں تمہیں وہ درخت بتاتا ہوں جس کا اگر تم پھل کھاؤ گے تو کبھی مرو گے نہیں، تمہیں وہ ملک عطا ہوگا جو کبھی فنا نہیں ہوگا، تم ہمیشہ کے لیے بہشت میں رہو گے، اور وہ درخت وہ نہیں جس سے تمہیں منع کیا گیا ہے۔ اور پھر خدا کی قسم کھائی، میں نے اس کی قسم کا اعتبار کر لیا، اس کے دھوکے میں آ گیا۔ اس ممنوعہ درخت کے حوالے سے بہت سی روایات اور کتب میں درج ہے۔ کسی شخص نے امام رضا علیہ السلام سے پوچھا، وہ کون سا درخت تھا جس کا پھل آدم و حوا نے کھایا؟ وہ گندم تھا، انگور تھا، انجیر تھی، یا وہ درخت حسد تھا؟ امام نے فرمایا، یہ سب سچ ہے، بہشت کے درخت دنیا کے درختوں کی مانند نہیں ہوتے، وہ ہر قسم کے میوے رکھتے ہیں۔ حضرت آدم و حوا نے اتنی سی خطا پر اتنی بڑی سزا پائی، لمبے عرصے تک مصیبتوں میں مبتلا رہے اور بالآخر ان کی توبہ قبول ہوئی، کیونکہ ان کی طرف سے دعا کی تکرار جاری رہی، اپنے بخشش کرنے والے رب سے امید قائم رکھی۔ جس دعا سے ان کی خطا معاف ہوئی، ہم نے آج اپنے پروگرام کا حصہ بنایا۔ ہم گناہ گار لوگ ہی ایسی دعائیں ہر لمحے پر ہمارے لبوں پر رہنی چاہیے۔ حسب روایت اپنے پروگرام کا اختتام حضرت امام سجاد علیہ السلام کی دعا کے اقتباس پر کرتے ہیں، اے اللہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر، اور ساری توجہ اسی توبہ کی طرف مبذول فرما دے جو تجھے پسند ہے، اور گناہوں کے اثرات سے ہمیں دور رکھ جو تجھے ناپسند ہے۔ ہمارے دل کے خیالوں، اعضاء کی جنبشوں، آنکھ کے اشاروں اور زبان کے کلموں کو ان چیزوں میں صرف کرنے کی توفیق دے جو تیرے ثواب کا باعث ہوں، اور ہم میں کوئی ایسی برائی باقی نہ رہے جو تیرے عذاب و سزا کا حقدار بنا دے۔ عکس، سچائیوں اور حقائق کا عکس۔